नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर एक नई सुबह के साथ आप सबका इस्तकबाल करते हैं आपके महबूब प्रोग्राम राह निजात में। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक खुद पाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रोमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सलमान खान तूर साहब मिलकर इस्तकबाल करते हैं। तमाम नाज़रीन की तरफ से आपका पुरतपा खैर मक़दम हकीम साहब। कभी इस्तकबाल, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो नाज़रीन, एक छोटे से क़स्से से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, फिर हकीम साहब का खूबसूरत कलाम। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में एक पेशावर डाकू था, बहुत शातिर डाकू था। चोरी करता, पकड़ा जाता, कोड़े खाता, छूट जाता, तौबा नहीं करता था, फिर वो चोरी करता, फिर पकड़ा जाता, कोड़े खाता, फिर छूट जाता, फिर चोरी करता। आखिर तंग आकर जब कई हज़ार कोड़े खा चुका वो, तो लोगों ने तंग आकर उसके हाथ काट दिए और उसके बाद भी उसने चोरी से तौबा नहीं की। और एक दिन चोरी के इरादे से वो हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के घर में दाखिल हुआ। रात का अंधेरा था। हज़रत जुनैद बगदादी ने तिजारत की गरज से कपड़ों के कुछ थान मंगवा रखे थे और उनकी गठरी बना रखी थी वहाँ। जब वो वहाँ पहुँचा तो देखा कि अरे ये तो बहुत सारा माल है। अब हाथों से तो वो मजबूर था, एक हाथ था नहीं उसका। उसने चाहा कि इसको उठाकर ले जाऊँ तो कैसे लेकर जाऊँ। उसने दाएं बाएं देखा कि कोई नज़र आए। इसी दौरान हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह तहज्जुद की गरज से उठे और वज़ू करने के इरादे से जब बाहर निकले तो चोर की नज़र उन पर पड़ गई। तो वो समझ गया कि ये जो नहीफ़ व नज़ार से शख्स है, ये ज़रूर इस घर की कोई मुलाजिम है, कोई खादिम है। उन्होंने कहा इधर आओ, इधर आओ, ये गठरी उठाओ और मेरे सर पे रखो। तो हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को वो जानता नहीं था। वो करीब आए और गठरी उठाकर उसके सर पे रखने लगे। फिर सोचा उसने, मेरे सर पे नहीं रखो, अपने सर पे रखो और चलो मेरे आगे आगे, इस सामान को मेरे साथ लेकर चलो, मेरे ठिकाने तक उसे पहुँचाओ। खैर हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने वो भारी गठरी उसकी मदद से अपने सर पर रखी और चल पड़े। रास्ते भर वो उन्हें सख्त सुस्त कहता रहा, उन्हें मारता रहा, बुरा भला कहता रहा, लेकिन उन्होंने उफ़ नहीं की। उसके ठिकाने तक जाकर वो सामान पहुंचाया और वापसी की उन्होंने राह ली। लेकिन उस डाकू ने कहा कि ख़बरदार याद रखना कि किसी को अगर तुमने मेरा पता ठिकाना या नाम बताया या मेरे बारे में बताया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो चुपचाप सर झुकाए चले आए। चोर के दिल में, डाकू के दिल में ख्याल आया कि कहीं ऐसा ना हो कि वो मेरा राज अफशा कर दे, किसी को मेरे बारे में बता दे। चल के देखना चाहिए कि वहाँ उस शख्स का क्या मामला है। अगले दिन पहुंचा तो देखा कि लोग जो है कतार दर कतार अंदर जा रहे हैं और बहुत हुलिये से वो सब शुरफा नज़र आ रहे हैं। पूछा क्या मामला है, तुम सब कहाँ जा रहे हो? कहने लगे यहाँ दर्स व तदरीस की एक मजलिस होती है और हम उसी में शिरकत करने के लिए जा रहे हैं। तो पूछा कि किसका घर है? उन्होंने कहा कि हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का घर है। जब वो थोड़ा सा और आगे बढ़ा तो देखा कि वहाँ मसनद पर वही शख्स बैठे हुए हैं जिन्हें कल उसने मुलाजिम समझा था और बहुत बुरा सलूक किया था। यहाँ उसके दिल की दुनिया बदल गई, काया पलट गई। जो काम बहुत सारी सज़ाओं ने ना किया, जो काम उसके हाथ काटने ने ना किया, वो उनके खूबसूरत और मुतहम्मिल मिजाज रवैये ने कर डाला, उनकी खामोश तबई ने कर डाला, उनके सब्र व ईसार ने कर डाला। और उसी पल वो डाकू ज़ार ज़ार रोता हुआ उनके पास पहुंचा, माफ़ी मांगी और कहा कि मैं सच्चे दिल से तौबा करता हूँ, आप भी मेरी तौबा कबूल कीजिए। उसके बाद वो एक नेक इंसान बन गया। तो ये एक छोटा सा क़स्सा था। अब चलते हैं हम हकीम साहब के पास और उनसे उनका इज़हार ख्याल लेते हैं। जी हकीम साहब। वही एक गज़ल आपकी पेश खिदमत। इरशाद आली हकीम साहब। है कहीं साकी, कहीं जाम की कारस्तानी, है कहीं साकी, है कहीं साकी, कहीं जाम की कारस्तानी, जिंदगी गर्दिश अय्याम की कारस्तानी। क्या कहने, बहुत उम्दा, जिंदगी गर्दिश अय्याम की कारस्तानी, कामयाबी को भी खातिर में नहीं लाती है, कामयाबी को भी खातिर में नहीं लाती है। देखिए हसरत नाकाम की कारस्तानी। क्या कहने यकीन साहब। देखिए हसरत नाकाम की कारस्तानी, और इश्क के पहले कदम पर मुझे मायूस किया, इश्क के पहले कदम पर मुझे मायूस किया, इब्तदा ही में है अंजाम की कारस्तानी।
ابتدا ہی میں ہے انجام کی کارستانی. بہت عمدہ، اور بہت عمدہ. ابتدا ہی میں ہے انجام کی کارستانی، اور رابطہ منقطع ہو ہی نہیں پاتا اس سے. رابطہ منقطع ہو ہی نہیں پاتا ان سے. دیکھیے لذت دشنام کی کارستانی. کیا کہنے. دیکھیے لذت دشنام کی کارستانی. رابطہ منقطع ہو ہی نہیں پاتا ان سے. دیکھیے لذت دشنام کی کارستانی. اور مقطع کا شعر ہے: طور بہتان لگانے کے سوا کچھ بھی نہیں. طور بہتان لگانے کے سوا کچھ بھی نہیں. جرم ناکردہ کے الزام کی کارستانی. بہت جرم ناکردہ کے الزام کی کارستانی. بہت شکریہ. مطلع کا شعر حکیم صاحب، ایک بار پھر زحمت دیں گے. بہت ہی عمدہ، بہت اعلیٰ پائے گا. ہے کہیں ساقی کہیں جام کی کارستانی. ہے کہیں ساقی کہیں جام کی کارستانی. زندگی گردش ایام گردش ایام کی کارستانی. بہت بہت شکریہ. کیا کہنے حکیم صاحب، بہت عمدہ. 2 کالرز ہیں فون لائن پر. چھتیس گڑھ سے پروین صاحبہ ہیں. زہرا بہن تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے. جی پروین صاحب. السلام علیکم آپ دونوں کو. وعلیکم السلام. جی مجھے کیا ہے 2-3 سال سے کسی نے بتایا تھا تلسی کا عرق لینے کے لیے، تو میں وہی لے رہی ہوں 2-3 بوند. کبھی زیادہ بھی لے لیتی ہوں، کبھی کم بھی. گیس اور کف میں آرام سے ملتا ہے. مجھے ڈائبٹیز بھی ہے، 60 سال عمر ہے. تو اس کی وجہ سے میں بعد میں چیک کروائی تو میرا کولیسٹرول جتنا نارمل ہونا چاہیے اس سے کم آتا ہے. اور ایک چیز اور پوچھنا تھا، ڈائبٹیز ہے مجھے، تو میں شکر کے بجائے کیا کھجور کا گڑ استعمال کر سکتی ہوں چائے وغیرہ میں، تھوڑا بہت 1-8 چمچ؟ ڈائبٹیز آپ کی کتنی رہتی ہے؟ ڈائبٹیز 200 سے اندر رہتی ہے. تو تلسی کا عرق لینے سے میرا خون پتلا ہو رہا ہے، ایسا مطلب کسی حکیم نے ہی بتایا تھے نبض چھو کے. تو میں اسے لوں کہ نہیں لوں، یا کتنا لوں، یا تھوڑا سا مجھے بتاتے اس کے بارے میں. جی کتنی ہے آپ کی عمر؟ آپ نے 60 سال بتائی. جی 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 حکیم صاحب. جی جی حکیم صاحب. دیکھیے اس عمر میں خون پتلا رہنا اچھی بات ہے. تو اگر 150 تک بھی ہے خون کا میں چربی تو بھی غنیمت ہے. اس سے اور 10 پوائنٹ کم ہے، 15 پوائنٹ کم ہے تو بھی کم ہے. اس عمر میں خون پتلا نہیں ہوتا ہے، کسی بھی وجہ سے ہو رہا ہے، لیکن کوئی نقصان نہیں ہے اس سے. اچھا، ڈائبٹک لوگ کچھ اور کم کر کے گڑ استعمال کر سکتے ہیں. گڑ یا کھانڈ آتی ہے، شکر آتی ہے، اوریجنل ہونی چاہیے. آج کل ملاوٹ کا بڑا دور ہے، تو وہ اگر استعمال کریں. سب سے زیادہ شکر ہوتی ہے، یاد رکھیں، روٹی میں. تو ڈائبٹک لوگوں کو جو آٹا یعنی گیہوں پسواتے ہیں اس میں کچھ دالیں، کچھ جو اور یہ سب چیزیں، کچھ باجرہ، یہ ملا کر گیہوں پسوایا کرے تو گیہوں کی شکر کم ہو جاتی ہے. پھر کہیں اور آپ تھوڑی سی شکر استعمال کر سکتے ہیں. اور ایک آتا ہے گوند جامن، یہ دنیا کی سب سے تیز دوا ہے را میٹیریلز میں. ایک چٹکی آپ 2-3 بار کھا لیا کریں. کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ کی شکر نارمل رہنا ممکن ہے. جی زہرا صاحبہ چھپرا بہار سے، بتائیے کیا سوال ہے. جی السلام علیکم بہن، بھائی کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلامت رہیے، خوش رہیے. آپ لوگ کا زندگی اللہ بہت بہتر دے. آمین. سارا دکھ مصیبت اللہ دور کرے، آپ لوگ کا جنت فردوس میں جگہ دے. کل بھی فون کیے تھے بہن تو ہم سوال نہیں سن پائے، لائٹ نہیں تھا. آج بھی میرا لائٹ نہیں ہے، ٹی وی نہیں دیکھ رہے ہیں، موبائل پر میرا سوال سننا ہے. ٹھیک ہے. ہم کو پریشانی ہے بھائی کی، میرے کولہے میں کمر میں درد رہتا ہے.
और कभी बुखार भी ज्यादा देते रहता है। ऑपरेशन हो गया है मेरा पित्ते का, अब हम कैसे क्या करें, कौन सा दवा खाएं? अरे जो रमजान आने वाला है इंशाअल्लाह। बहन जी इंशाअल्लाह। आपके ऑपरेशन को कितने दिन हो गए जोहरा साहिबा? 2 महीना बहन, 2 महीने। ठीक 2 महीने ठीक है। अब फिर हम पहले की तरह हम जिंदगी कब कितने दिन के बाद हम मेरा सेहत सही होगा इंशाअल्लाह। और लड्डू खा सकते हैं, नारियल का, तिल का, गाजर का हलवा, ये सब हम कितने दिन तक खा सकते हैं? हमको बताइए जल्दी। ठीक है बहन, ठीक है जी हकीम साहब, ये सब चीजें कब खा सकती हैं ये जरूर बताइएगा। देखिए 2 महीने में किसी भी ऑपरेशन की जो तकालीफ है उसमें बहुत कमी आने लगती है। अपने डॉक्टर से ये मशवरा कर सकते हैं कि कितना फ़ायदा है आपको, और अपने जिस्म में महसूस भी कर सकते हैं। इनकी कॉल ना काटी जाए, दरअसल इनकी लाइट चली जाती है और ये सुन नहीं पाती। आप अपने डॉक्टर का भी इलाज लें, लेकिन गोंद स्याह खरीद लें और आधा ग्राम 2 बार खाने के बाद पानी से या कम चर्बी के दूध से लिया करें, आपको सेहतमंद होना मुमकिन है। जी, कुछ इन्होंने रोज़े का भी जिक्र किया है हकीम साहब, कुछ लोग रजब में भी रोज़े रखते हैं, शाबान में भी एहतमाम करते हैं, तो क्या ये ऑपरेशन के बाद खुद को आप इनको इस लायक समझते हैं कि ये रोज़े रख सकें? हाँ, इनकी कैफियत इनके डॉक्टर को मालूम या इन्हें मालूम। मुझे अगर ये जाहिर करते कि कितना फायदा है तो मैं कह सकता था, लेकिन अगर कोई आर्जा है तो आप रोजे छोड़ भी सकते हैं। और ये जो चीजें आप खाने के लिए कह रहे हैं, गाजर का हलवा या गजर भात या नारियल के लड्डू, ये सब अपनी जरूरत के मुताबिक खाना शुरू कर दीजिए थोड़ा थोड़ा, और फिर आपका जिस्म उसको कबूल करने लगे तो उसमें इजाफा भी कर सकते हैं। बिल्कुल। रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हैं, उनके लिए ख़ुद को जो है वो आप सेहतमंद रखिएगा बहन। बाकी तो नफली रोज़े हैं, बाकी आप खुद समझ सकती हैं और अपने मुआलिज से मशवरा ले सकती हैं। एक खातून है पटना से, जी बताइए क्या सवाल है बहन? डॉक्टर साहब को वालेकुम अस्सलाम। अपना नाम बताएंगी? साजदा खातून से बोल रहे हैं पटना से। साजदा साहिबा जी फरमाइए। मेरा 3 सवाल है, सुन लीजिएगा। बहुत दिन इंतजार कर रहे थे डॉक्टर साहब के लिए, डॉक्टर साहब से कब मुलाकात हो। अल्लाह आप लोगों से याद रखे। जी ऊंची आवाज से जरा पहला सवाल बताइए, बुलंद आवाज से थोड़ा। पहला सवाल बोलना है ना कि मेरे पैर में दर्द था, बहुत दिन से हम गोल किया और अलसी और ये सब अनजाने से मिला के खा रहे थे। हाँ। तो उससे फायदा नहीं हुआ, कुछ उतना फायदा हुआ क्योंकि अपने आप से बहुत दर्द था, कुछ करना पड़ता था, वो कम हुआ लेकिन ठीक नहीं हुआ। तो फिर हम डॉक्टर साहब यहाँ कॉल लगाए तो वहाँ से टी केयर कैप्सूल बोले कि खाइए। टी केयर कैप्सूल खा रहे हैं 20 दिसंबर से 2 टाइम, सुबह नाश्ते के बाद रात में। और उसके बाद में एक जैतून का नमक मंगाए थे, तो जैतून का नमक वही चूरन बनाए डॉक्टर साहब बताए थे, धनिया, सौंफ और आंवला, तो वो चूरन मेरा खत्म हो गया है। और ये टी केयर कैप्सूल हम 2 बार खा लिए, 22 दिन का मंगा कर। और उससे डॉक्टर साहब बोले कि हमें 10% फायदा हुआ है, तो बोले कि आप 3 टाइम खाइए। तो हमने मंगाया 3 टाइम, अब 3 तारीख से हम 3 टाइम खाना शुरू किया है अलसी के साथ। डॉक्टर साहब किसी को बता रहे थे कि अलसी खाइए टी केयर के साथ, आधा चम्मच अलसी हल्का भून कर और बारी के साथ हम खा रहे हैं। दर्द मेरा पैर है ना, घुटना मोड़ने में अब मुझे बहुत दर्द करता है। अभी वेस्टर्न टॉयलेट तो मेरा नहीं, हम तो रेंट पढ़ाते हैं डॉक्टर साहब, लेकिन अब वो कुर्सी वाला बाथरूम 1 साल से ज्यादा से इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये भारी तो उठाते नहीं है। पैदल चलना यही है कि पैदल नहीं चल पा रहे हैं दर्द के कारण, और थोड़ा खड़े खड़े काम करते हैं, मेरे पैर में बहुत जोर दर्द हो जाता है और ये भारी भी नहीं उठाते हैं। आपकी उम्र क्या है साजदा साहबा? ये 48 होगा, फरवरी में 15 फरवरी को 48 हो जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह आपको लंबी उम्र। वजन भी है मेरा 83 हो रहा है, वजन भी नहीं घटा है, पेट इतना बढ़ा हुआ है ना, और पेट से हम परेशान है कि झुकना मुश्किल है, नमाज पढ़ने में पैर दर्द हो जाता है मोड़ने में। ठीक है ठीक है। और ये और सवाल, जैतून का नमक जो है चूरन खत्म हो गया, तो वो हम कैसे कर खाए? मेरे पेशाब का प्रॉब्लम था,
اس لیے ڈاکٹر صاحب بتائے تھے کہ وہ تھائرائڈ تو ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ، اللہ کا آپ لوگ کہہ رہے کہ آپ لوگ کا دوا سے تھائرائڈ میرا ٹھیک ہو گیا، ڈاکٹر دوا چھڑوا دیے میرا تھائرائڈ کا 10 مہینہ کھا کر، وہ دوا کھائے تھے ڈاکٹر صاحب بتائے تھے. لیکن وہ چورن کیسے پھر بنائے، پھر جیسے ان کے نمک کیسے کھائیں گے بتا دیجیے. اور اسی کے کیپسول ڈاکٹر صاحب بتایا 15 دن تک کھائیے 3 ٹائم، اور 2 ڈبہ منگوائے ہیں ہم. تو بتائیے کہ ہم 3 ٹائم دونوں ڈبہ کھائیں یا پھر 2 ٹائم کر دیں گے 15 دن کے بعد. بہتر. اب آپ باری باری سنتی جائیے گا. جی حکیم صاحب. پہلے تو بہت مبارک کہ آپ کو اللہ نے تھائرائڈ میں فائدہ دے دیا، تو وہ چورن اور بنا لیں اور ابھی کچھ دن کھاتے رہیں، 2-2.5 مہینے 3 مہینے لگاتار کھائیں. ڈاکٹر نے آپ کی دوا تک چھڑا دی. یہی میں کہتا ہوں کہ اگر آپ یونانی علاج کے ساتھ ایلوپیتھ بھی لیتے رہے تو کوئی بری بات نہیں ہے، آپ کے تھائرائڈ کی دوا تک چھوٹ چکی ہے. یہی ہوتا ہے، تھائرائڈ جیسی خطرناک بیماری بھی اس میں اللہ شفا دے دیتا ہے. اور ٹی کیئر آپ کبھی 2 ٹائم کھائیے کبھی 3 ٹائم. جو ٹی کیئر ٹی فور ٹائیگر آپ درد کے لیے کھا رہے ہیں، فائدہ آپ کو شروع ہوا ہے، دیر لگ رہی ہے. وجہ یہ ہے کہ آپ تو ساری پابندیاں تو کر رہی ہیں لیکن آپ کا وزن کم نہیں ہو رہا. وزن جتنا کم ہوگا اتنا اور آسانی ہو سکتی ہے. یہ جو نمک زیتون ہے وہ کھانے کے سوڈے کے ساتھ استعمال کریے. جب استعمال کریں تو 1 چٹکی کھانے کا سوڈا، 1 چٹکی نمک زیتون، 2 گلاس پانی ملا کر یہ 2 بار پیا کریں. آپ کا وزن بھی بہت تیزی سے کم ہوتا ہے اور آپ کو مکمل فائدہ بھی ممکن ہے. جی روشنا ایم پی سے ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم حکیم صاحب اور آپ بہن شگفتہ کو. اور ہم اپنے شوہر کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے ہیں. حکیم صاحب سے ان کو شوگر کی پرابلم بھی تھی اور گوند جامن اور سیاہ گوند بھی کھا رہے تھے، اور ان کو 2-3 دن سے نا حکیم صاحب پتہ نہیں کیا تکلیف ہے، 1 ہفتے سے بہت زیادہ تکلیف ہے. 2-3 دن سے ان کے سینے میں بہت جلن ہے، اس کی وجہ سے کہہ رہے دونوں ہاتھوں میں تڑکن جیسا ہوتا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کریں. اور کل شام سے بخار بھی ہے، اور کل آپ کی وہ ایک ٹیبلٹ مل گئی تھی تو وہ بھی دیا ہے کھانے کے لیے ان کو. اور دونوں ٹائم وہ نمک زیتون اور سوڈا بھی آپ نے بتایا تھا تو کل سے دینا شروع کیا ہے. لیکن ابتدا میں جو قصہ بیان کیا ناظرین، آپ نے دیکھا کہ وہ کام جو بڑی سے بڑی سزا نہیں کر سکی، جسے کوڑے اور درے نہیں کر سکے، لوگوں کے طنز و تشریح نہیں کر سکے، اسے حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے حسن اخلاق نے پل بھر میں کس طرح سے اس انسان کے دل کی کایا پلٹ دی، اس چور کے دل کو مسخر کر لیا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہو یا اسی طرح ہم دیکھتے ہیں صحابہ اکرام کی زندگی ہو، تابعین اور تبع تابعین کی زندگی ہو، بزرگان دین کی زندگی ہو، انہوں نے اپنے طرز عمل سے، اپنے حسن اخلاق سے لوگوں کے دلوں کو جیتا، اور یہی وجہ ہے کہ وہ فاتح قلوب کہلاتے تھے. ایک بار پھر پرتپا خیر مقدم ہے حکیم صاحب. تمام ناظرین کی طرف سے آپ کا خوش آمدید. ظفر بھائی سے بات کر رہے ہیں، سری نگر سے ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ جی ہاں ظفر صاحب فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں، 1-2 سوال ہیں، بلکہ میں سمجھتا تھا کہ اگر ابھی تجویز سوال سے زیادہ کہ حکیم صاحب سے کچھ سوال ایسے لوگ بار بار پوچھتے ہیں جو ریپیٹ ہوتے ہیں، تو اس کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے ایک طرح کا انٹرویو ہو جاتا ہے، ایک پمفلٹ. جیسے میں کنفیوز ہوں کہ بہت ساری دوائیاں ہیں جو بیمار جن کو میں دوائیاں دیتا ہوں میرے پاس آج لے جاتے ہیں میرے رشتے دار، تو ایک کنفیوژن ہے. جیسے مطلب ایک آدمی کے معدے میں تکلیف، کیا وہ زیتون کا سرکہ لے سکتا ہے یا نہیں؟ کیا وہ یہ جو زیرے کا سرکہ ہے لے سکتا ہے یا نہیں؟ کیا وہ یہ جو آپ کا گوند سیاہ ہے وہ لے سکتا ہے یا نہیں؟ اسی طرح دوسرا سوال ہے کہ اگر ایک آدمی جامن کا گوند لے رہا ہے تو کیا وہ سرکہ بھی لے سکتا ہے؟ تو یہ اس طرح کے سوال ہیں جن کے بارے میں بہت، یا مطلب ایک آدمی ٹی کیئر لے رہا ہے تو کیا وہ گوند سیاہ بھی لے گا؟ تو اس طرح کے بہت ساری چیزیں ہیں جن پر کبھی تھوڑی سی وضاحت بڑی ضروری ہے. ایک اور بات جو میں ذاتی اپنی کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ حکیم صاحب میں کچھ عرصے سے یہ لے رہا ہوں گوند جامن کا گوند. گوند سیاہ تو میں لے ہی رہا ہوں، جامن کا گوند، لیکن تھوڑا سا بھی جب میں لیتا ہوں تو میرا گلا سوکھ جاتا ہے، میرے نسنے جو ہیں سوکھ جاتے ہیں اور ایک طرح کے کانٹے سے چبھنے شروع ہو جاتے ہیں. اب میری پرابلم یہ ہے کہ میں وہ سرکہ لے نہیں سکتا کیونکہ میں آلریڈی
مطلب معدے کا السر تھا وہ الحمدللہ ٹھیک ہو گیا ہے، لیکن ابھی بھی وہ جو ریفلیکس جس کو کہتے ہیں وہ پانی جو ہے وہ چڑھتا ہے. اس سارے کو ذرا ایک کمپریہنسو ایک جواب دے رہے ہیں. شکریہ جی حکیم صاحب. دیکھیے کیفیت پر نظر رکھنا ضروری ہے. جس کے معدے میں پریشانی ہے تو معدے کے علاج کے ساتھ ہم لے سکتے ہیں کوئی دوا، اور دوائیں کیونکہ بیشتر دوائیں مقوی ہوتی طاقتور، تو وہ اور اس کو پریشان کر سکتی معدے کو. تو گون سیاہ کے ساتھ اگر نمک زیتون لیا جائے تو معدے کو بھی فائدہ پہنچتے ہوئے آپ کے جوڑوں کے درد کو فائدہ پہنچتا ہے. اور کسی کو السر ہو تو وہ اپنے ڈاکٹر سے مشورے سے لے سکتے ہیں یہ سرکہ، اور سرکہ سب لوگوں کو نہیں چلتا. سرد مزاج لوگوں کو سرکہ پینے سے اور پریشانی ہو جاتی ہے، نزلہ، کھانسی، بلغم، چھینکیں. تو سرد مزاج سرکے کی جگہ جیسے آپ گون جامن لے رہے ہیں وہ لے سکتے ہیں، لیکن گون جامن کی کیونکہ آپ بہت تیز ہے گون جامن، تو اس میں تخفیف کر لیں، یعنی اس جو جتنی مقدار لے رہے ہیں اس سے کم مقدار لیں تو آپ کو خشکی نہیں ہوگی. ہاں یہ یقینی طور پر اس کا کام یہ ہے کہ جو خون میں گلوکوز ملنا چاہتا ہے یہ اس سے پہلے ہی اسے روک لیتا ہے اور خشک کر دیتا ہے اس گلوکوز کو، اور نکال دیتا ہے آپ کے جسم سے. تو اس کی تاثیر خشک ہے، تو اپنی ضرورت کے مطابق اس کو لے لیا کریں. تھوڑا تخفیف کر لیں تو آپ اس پریشانی چاہے 2-3 بار لیں لیکن کم لیں تو پیاس لگاتا ہے، اور پھر یہ اس کے عوض میں جب آدمی پانی پیتا ہے تو وہ پیشاب کے ذریعے آپ کو فائدہ پہنچتا ہے، پیشاب تیزی سے آتا ہے اور آپ کو فائدہ پہنچتا ہے. اور کیا سوال تھا؟ ایک سوال اور تھا حکیم صاحب کہ ٹی کیئر جو انسان استعمال کر رہا ہے تو کیا وہ گون سیاہ بھی استعمال کر سکتا ہے؟ دونوں چیزیں بیک وقت استعمال کی جا سکتی ہیں؟ ہاں ٹی کیئر یوں لے سکتے ہیں کہ ٹی کیئر صبح لیں تو گون سیاہ شام کو لیں، لیکن ایک ساتھ ان دونوں کا لینا بہتر نہیں ہے. جی بہت شکریہ. نیلوفر صاحبہ کرناٹک سے، جی بتائیے. السلام علیکم باجی. کل فون لگا تو خوشی میں ہمیں کیا پوچھنا تھا بھول گئے باجی. کل تو آپ نے بہت کچھ پوچھا تھا نیلوفر صاحبہ، 5 سوالات پوچھے تھے. جی بہرحال نہیں باجی، ابھی کل نمک زیتون آیا ہمارے گھر پر. جی تو وہ ڈبہ کھول کر دیکھی تو باجی وہ نمک زیتون تھوڑا گیلا ہے، اور اس کے علاوہ باجی وہ نمک زیتون جو ٹیسٹ کرے تو زبان پر ٹھنڈا ایک دم زبان زم ہو رہی. تو یہ نمک زیتون باجی یہ حکیم صاحب کا ہی اوریجنل ہے کہ نہیں، حکیم صاحب کو پوچھنا تھا. اور باجی یہ نمک زیتون میرے شوہر کتنے دن لینا، کیا ہمیشہ کے لیے رکھنا، کیا اسے 1 مہینے 2 مہینے لے کر چھوڑنا، یہ پوچھنا تھا باجی. اور میں بھی لینا کر کے سوچی تھی تو وہ کب تک لینا، اور پرہیز کیا کرنا باجی. میرے شوہر نمک زیتون لینے لگے تھے، وہ پوچھنا تھا آپ کو. اور یہ نمک زیتون اوریجنل ہے کہ نہیں باجی حکیم صاحب کا؟ یہ گیلا ہے نمک زیتون تو وہ کیسا ہے باجی؟ اور زبان پر ٹیسٹ کرنے سے ٹھنڈا لگ رہا ہے، وہ کیسا کیا کرنا باجی؟ یہ آپ کو پوچھنا تھا. یہ پوچھنا بول کے سوچ کر کہہ رہے فون کر ہی رہتی ہوں خوشی کے مارے، کیا ابھی پوچھ نہیں سکتی، بعد میں ہمارے شوہر غصے نہ آتے ہیں، یہ نہیں پوچھے وہ نہیں پوچھے. کوئی بات نہیں، آپ کا روزانہ خیر مقدم ہے. آپ کے سوالات لے کے حکیم صاحب کی خدمت میں چلتے ہیں. جی حکیم صاحب، زبان پر ٹھنڈک کا احساس ہو رہا ہے اور ہلکی ان کو کچھ نمی محسوس ہوئی ہے، تو کیا یہ اوریجنل ہے؟ جو کیفیت آپ بتا رہے ہیں، جو ذائقہ بتا رہے ہیں، وہ نمک زیتون کا ہی ہے، اور ہمارے یہاں سے آیا تو ہمارے یہاں کبھی بھی غیر اوریجنل چیز نہیں دی جاتی. اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے پہلے، تبھی ساری دوائیں آپ تک پہنچائی جاتی ہیں. اور یہ تو ایک چٹکی ہی لینا ہے، اور یہ جو آپ کو زبان پہ ٹھنڈا لگ رہا ہے، یہ اگر آپ پانی میں ڈال دیں گے تو یہ بھی لگنا بند ہو جانا چاہیے. اس کو لینا 1 بار یا 2 بار لیتے ہیں، اور اس کو
मुताद्दिद तरीके से लेते हैं, कई तरह से लेते हैं। अगर वजन कम करना हो तो एक चुटकी नमक जैतून, एक चुटकी खाने का सोडा लें। अगर पेट ठीक करना हो तो सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी का दाना, इसके पाउडर के साथ 1 चम्मच पाउडर के साथ लेते हैं। और कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए, हार्ट ब्लॉकेज खोलने के लिए और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए 1 चुटकी नमक जैतून, 1 चुटकी खाने का सोडा आप लें तो आपको फायदा मुमकिन है जी। और भी एक सवाल था कि हाँ, ये कब तक लेना है हकीम साहब, इसकी मुद्दत क्या है इससे इस्तेमाल की? हाँ, अपनी जरूरत तक आपको फायदा हो जाए तो इसे आप तर्क भी कर सकते हैं। वैसे 2-3 महीने लेना लाजिम है जी। अफसर जहां साहब जालौन से बताएं क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे 2 सवाल है बाजी। पहला मेरा सवाल सवाल ये है कि मैं जो भी मतलब गोली बुखार की या मतलब कि वैसे कोई भी दवा डॉक्टर से लेती हूँ तो वो रिएक्शन कर जाती है। ठीक है। और दूसरा सवाल ये कि मेरे पेट में गर्मी बसी हुई है और एसिडिटी की प्रॉब्लम ज्यादा है। उम्र क्या है आपकी? मेरी उम्र 27 साल है। ठीक है जी। और मैं मतलब कि जो गोली मैं जो लेती हूँ मतलब खाती हूँ तो पूरी नसें खिंच जाती है उस गोली से, मतलब कि दिमाग में गर्मी भी चढ़ जाती है। मुझे पता नहीं क्यों ये गोली रिएक्शन कर रही है। इसके बाद हकीम साहब से कुछ पूछना था। दवा का नाम बताना चाहेंगी आप? ये मतलब कि बुखार की ये दवा है, पैरासीटामोल है, या मैं कोई भी टैबलेट लेती हूँ बुखार की वो। ठीक है जी हकीम साहब। हाँ, देखिए कुछ लोग बड़े खतरनाक होते हैं आप जैसे, जिनसे डॉक्टर भी घबराते हैं, जिन लोगों को भी दवाएं रिएक्शन करती हैं उनसे हकीकत में डॉक्टर बहुत घबराते हैं कि पता नहीं कब क्या हो जाए। तो एक तो जो भी सॉल्ट आपको रिएक्शन करते हैं वो अपने पास लिख के रख लीजिए कि पैरासीटामोल मुझे नुकसान देता है। तो जब भी आप किसी डॉक्टर को दिखाएंगे तो वो पर्चा दिखाना कि ये सॉल्ट मुझे नुकसान देते हैं। कुछ सॉल्ट वाकई नुकसान देते हैं किसी आदमी को, तो उनसे बहुत बचना चाहिए। और पैरासीटामोल के अलावा भी कई सॉल्ट हैं जो आप ले सकते हैं, तो अपने डॉक्टर के मशवरे से वो सॉल्ट लिया करें। एक तो ये बात। दूसरी, रिएक्शन आपको ना हो इसके लिए आप अपने अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा कर लें। कोई भी दवाएं जो आपको क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा कर दें वो ले, ताकि आपको ये रिएक्शन होने बंद हो जाए। शबाना साहबा बुलंदशहर से फरमाइए। हेलो जी शबाना साहबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे 2 सवाल हैं। पहला सवाल, मेरा बेटा है 26 साल का, उसको फस्टूला हो गया था तो छाती छूट रूप से करा दिया। उसके बाद में भी वो परेशान रह रहा, 2 साल हो गए। अब दूसरी साइड में लाल लाल सा हो जाता है, उससे हल्का हल्का सा पीला सा वो आ जाता है, चेहरे पे हो जाता है ना पिंपल, वो रेड सा हो जाता है अंदर। और मतलब परेशानी रहता है ज्यादातर, अब पेट सही नहीं रहता है, कुछ भी खा, कुछ मिर्ची नहीं खाता है, बिल्कुल तलावा नहीं लेता है, बिल्कुल भी परहेज ही चल रहा है 2 साल से। उसके बाद उम्र क्या बताइए? सही है 26 साल। 25 साल 26 साल 25 साल जी। और बेटी है, बेटी का वेट ज्यादा बढ़ा है। तो बेटी का मसला क्या बताया आपने? बेटी का जो है इस पर एमसी टाइम पे नहीं हो रही है और मतलब टेंशन हो जाती है। पढ़ाई है, डॉक्टर है, उसमें कुछ टेंशन हो जाती है तो उससे जो है एमसी टाइम से नहीं होती है। ठीक है जी हकीम साहब। और देखिए बेटे को एक गोंद आता है जिसे गोंद चिलगोजा कहते हैं, और एक चुटकी गोंद चिलगोजा और एक चुटकी नमक जैतून, ये एक खुराक रोजाना देना शुरू करें, आपका बच्चा बिल्कुल अच्छा होना मुमकिन है। और ये जख्मों को भी सुखाता है और तवानाई भी देता है, बच्चे के लिए ये ज़रूरी है।
1 चुटकी नमक जैतून पानी में मिला लें और 1 चुटकी गोंद चिलगोजा खाएं और ये पानी पी लें नमक जैतून वाला आपके बेटे के लिए। अच्छा, बच्ची माशाल्लाह डॉक्टर और आप मेरी हमवतन, ये बड़ी अच्छी बात है कि मैं खुद बुलंदशहर से हूँ, बुगरासी से, तो जब भी किसी हमवतन का फ़ोन आता है तो बहुत अच्छा लगता है। तो बच्चियाँ या बच्चे काफ़ी हेल्दी होने लगे हैं इस दौर के, तो वो जितना चाहें अपना वज़न कम कर सकते हैं। एक नुस्खा बहुत अच्छा है और जितने चाहे दुबले पतले हो सकते हैं इससे। ये वज़न का दुश्मन है। और आपके घर में एक जो किचन में पाया जाता है खाने का सोडा, 1 चुटकी खाने का सोडा और 1 चुटकी नमक जैतून 2 गिलास पानी मिलाकर बच्ची को दिन में 1 बार या 2 बार खाने से पहले या खाने के बाद पिला दिया करें। बच्ची जितना चाहे वेट कम कर सकती है और उसको फायदा होना मुमकिन है। जी, गुलनाज साहबा बिजनौर से, बताइए बहन क्या सवाल है? हेलो जी गुलनाज साहबा फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम। जी गुलनाज साहबा। जी, हमारी दादी के घुटनों में बहुत ज्यादा दर्द है। ठीक है, बस इतनी सी बात? अस्सलाम वालेकुम। जी, हमारी दादी के पैरों में बहुत ज्यादा दर्द है। और भी कोई मसला है क्या? जी, बीपी हाई रहता है उनका और कमर में भी दर्द है। ठीक है, अल्लाह उन्हें सेहत दे। जी हकीम साहब। तो देखिए, जी हमारे भाई है छोटा, उसके सफेद बाल हो रहा है बहुत ज्यादा। ठीक है। कितना बड़ा बच्चा? साल का है। कितने साल का? 14 साल का है। 14 साल का। देखिए, 14 साल के बच्चे के अगर बाल सफेद हो रहे हैं तो अगर उसको नज़ला, खांसी, बलगम या छींकों का यानी बलगमी मिजाज का बच्चा है तो उसका वो इलाज कराएं। और उसके लिए जो एक नुस्खा बहुत कामयाब है, या एक माजून भी बड़ी कामयाब है। माजून आर केयर अगर 1-1 चम्मच सुबह शाम 5-6 महीने दी जाए तो ये कुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करके आपके बालों को फ़ायदा पहुंचाती है और फिर इनको फ़ायदा होना मुमकिन है। लेकिन 5-6 महीने इस्तेमाल की जाती है। घरेलू नुस्खे में सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, 3 चीज़ें 100-100 ग्राम लें। उन्नाब की गुठली निकाल कर फेंक दें और इसमें 30 ग्राम पीपले मिलाकर इसका एक सफूफ तैयार करें, जो 1 चम्मच सुबह खाली पेट गर्म पानी से और 1 चम्मच रात को दें, तब भी इनको यही फ़ायदे होने मुमकिन हैं। अच्छा, ये दादी हो या वालिदा हो, इस उम्र में जो दर्द होता है वो ये हर किसी को होता है। ऐसे घरों में जहाँ ऐसे मरीज़ हैं, बल्कि हर घर में ही ऐसे मरीज़ मौजूद हैं जहाँ भी बुजुर्ग मौजूद हैं, तो उनके घर में वेस्टर्न टॉयलेट ज़रूर होना चाहिए। इससे भी काफ़ी राहत रहती है। और इसकी सबसे अच्छी दवा या रॉ मटेरियल या कच्ची दवा कहना चाहिए, दुनिया की सबसे अच्छी दवा कहलाती है गोंसिया। काला गोंद एक आता है जो असली लेना शर्त है। बहुत नकली मिलता है, हर जगह नकली मिलता है, तो असली लेना शर्त है। आधा ग्राम अगर 2 बार दिया जाए मरीज को खाने के बाद, तो ये किसी भी किस्म के दर्द को फायदा पहुंचा सकता है। जी, अब्दुल कादिर साहब दिल्ली से। जी अब्दुल कादिर साहब फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मेरा कहना ये है जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, बात जारी रखिए अब्दुल कादिर साहब। कहने का मतलब ये है कि हमें गिर गए थे तो पीठ के रीढ़ में दर्द हो रहा है। जैसे वो डॉक्टर का कहना हुआ कि खून जो है वो जैसे ये नस दब गया है। ठीक, तो वो कादिर भाई, जैसे नस दबा हुआ है तो उसके लिए
अच्छा, दूसरी बात यह है कि हम अंग्रेजी दवा नहीं खा सकते, अंग्रेजी दवा जो है सूट नहीं करता हमें। बेहतर। तो उस मजीद कुछ कहना चाहेंगे कादिर भाई? जी हकीम साहब, आपकी रहनुमाई। कादिर साहब, ये वाकई गिरने से अक्सर हमारी डिस्क जो है वो जुम्बिश कर लेती है और वो एक नर्व को दबा लेती है। इस पर ख़ास तवज्जो दें। और गौन स्याह के बारे में अक्सर कहता हूँ, शायद आप जुड़े हुए हैं मुझसे पहले से या नहीं। एक गौन स्याह नाम से एक काला गोंद आता है, जो एक तो नकली बहुत मिलता है, असली लेना आपकी जिम्मेदारी है। वो खरीद लें, 15-16 रुपए का 1 ग्राम आ जाता है। ये 1 ग्राम खरीदे, आधा ग्राम सुबह खाएं, आधा ग्राम शाम, बस ये काफ़ी है आपकी इस तकलीफ के लिए। और अगर ये 100 ग्राम भी असली मिल जाता है तो आपको फ़ायदा मुमकिन है। जी, मुजफ्फरनगर से नमजा, फरमाइए क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी नमजा। जी मैं ये पूछ रही थी कि टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए म्यूट करिए। मेरी बहन के सर में दर्द रहता है। उम्र क्या है बहन की? नमजा, आपकी बहन की उम्र क्या है? 21 साल है। 21 साल है। चश्मा लगाती हैं, सर में गर्दन में कहीं दर्द भी महसूस होता है, चक्कर आते हैं? जब भी कैफियत बताएं तो तफसील से बताएं। सिर्फ ये कह देने से कि सर में दर्द रहता है, हकीम साहब समझ तो बहुत कुछ जाएंगे, लेकिन जब तक पूरी तरह तशखीस ना हो मुआलिज के लिए जो है वो आसानी नहीं होती। जी हकीम साहब, सर में दर्द का मसला है, सिर्फ इतना ही कहा इन्होंने। हाँ, पढ़ने लिखने वाली बच्ची है और ऐसा अगर कभी कभी होता है तो कोई परेशानी नहीं, रोज होता है तो परेशानी है। बहरहाल इसके लिए दवा की जरूरत नहीं, ऐसे सीधा बैठे और ये एक्सरसाइज शुरू कर दे, रोजाना 3 मिनट, बस ये एक्सरसाइज। और ऐसे देखिए, ये एक्सरसाइज 3-3 मिनट अगर आपने ईमानदारी से ये एक्सरसाइज की, चाहे 1-1 मिनट करके 6 मिनट तक करें, 1 मिनट कर लें, फिर रुक जाएं, फिर 1 मिनट करें, पूरे 24 घंटे में 1-1 मिनट करें, करके 6 मिनट कर लिया करें। तो अगर आज शुरू करते हैं तो आइंदा 10 दिन बाद उनकी तकलीफ जाती रहेगी, ऐसा मुझे अल्लाह से उम्मीद है इंशाअल्लाह। हैदराबाद से मोहम्मद रियाजुद्दीन साहब, फरमाइए रियाज भाई क्या सवाल है? रोज गोली खा रहा हूँ। रियाज भाई, हमारी आवाज पहुंच रही है तो जरा बुलंद आवाज से अपना सवाल बयान कीजिए। मेरे को बीपी है, रोज गोली खा रहा हूँ। हाँ जी ठीक। हाँ देखिए, ब्लड प्रेशर किसी को हो जाए तो रोज गोली खानी पड़ती है, और एक ऐसा इलाज भी है जो रोज गोली खाने से आपको निजात दे सकता है। देखिए, ब्लड प्रेशर की जिंदगी भर दवा खानी पड़ती है अक्सर लोगों को, लेकिन एक मामूली सा इलाज है, करके देख लें अल्लाह से मदद के साथ। ये इलाज शुरू करें। खाने का सोडा 1 चुटकी, जो मीठा सोडा आपके किचन में है, अपनी अलिया से पूछिए मीठा सोडा किसे कहते हैं। 1 चुटकी मीठा सोडा 2 गिलास पानी में मिला दें, और 1 चुटकी नमक जैतून असली में, वो भी मिला दें। ये दिन भर में 1 बार या 2 बार 2 गिलास पानी में मिलाकर पी लिया करें। फौरन गोली ना छोड़ें, लेकिन बहुत जल्द आपकी ये ब्लड प्रेशर की गोली जो आप रोज खा रहे हैं, इसको भी छोड़ना होगा। ये इतना फायदे का नुस्खा है। ये नुस्खा आपको चर्बी को, ब्लड प्रेशर को, कोलेस्ट्रॉल को, हार्ट ब्लॉकेज को, और पेट और लीवर और किडनी का बड़ी मरम्मत करता है। जी, दिल्ली से शाजिया साहब, फरमाइए बहन क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी ना अम्मी के ना हाथों में, मतलब जैसे हाथ रहते हैं, पैर रहते हैं, कभी कहीं कहीं ना अपने आप से ऐसा हो जाएगा बहुत ज्यादा, जैसे नसों में प्रॉब्लम है शायद उनको, और कभी ठीक हो जाएगा, कभी अचानक से ऐसा हो जाएगा कि एक पन्नी नहीं पकड़ी जाती है। जी,
جی حکیم صاحب. یہ آپ کی والدہ کے لیے یہ ہدایت کہ ویسٹرن ٹوائلٹ یوز کیا کریں اور وزن زیادہ ہو تو اس کو کم کر لیں اور بہت محنت کے کام چھوڑ دیں کچھ دن کے لیے جب تک علاج کریں اور یہ ایکسرسائز کریں. یہ ایکسرسائز 3 منٹ ہے اور یہ ایکسرسائز یہ بھی 3 منٹ. ایمانداری سے کریں, گھڑی دیکھ کر کریں, 1-1 منٹ کر کے پورے 24 گھنٹے میں 6 منٹ ایکسرسائز کرنی ہے. اور گوند سیاہ نام سے ایک گوند آتا ہے جسے کالا گوند بھی کہا جاتا ہے, نقلی کافی ملتا ہے, اصلی لینے کی ذمہ داری آپ لیں. اور یہ 100 گرام بھی اگر آپ کو مل گیا تو آپ کی والدہ کا صحت مند ہونا ممکن ہے. جی. حمیر پور سے ایوب علی صاحب. جی ایوب بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی. میں اپنی بیٹی کی تھوڑی طبیعت کے معاملے میں پوچھنا چاہتی ہوں. آپ کی آواز نہیں آ رہی ایوب بھائی, ذرا بلند آواز سے. میری بیٹی کی طبیعت خراب رہتی ہے, ہاں. اس کو کھانسنے میں بلڈ آ جاتا ہے کبھی کبھی. جانچیں بھی کروائی ہیں لیکن کچھ نکلتا نہیں ہے جانچوں میں. بچی کی عمر کتنی ہے؟ 18 سال قریب ہے. گلے میں بلڈ سا آ جاتا ہے کچھ ہلکا سا, جانچوں میں کچھ بھی نہیں نکلا, سردی بھی رہتی ہے اس کو. کھانسنے کے بعد یہ کیفیت ہوتی ہے؟ بلڈ جو آتا ہے وہ کھانسنے کے بعد کبھی کبھی. جی جی حکیم صاحب. تو دیکھیے آپ کے کچن میں ایک چیز ہوتی ہے جسے پیپلے کہتے ہیں. پیپلے, اسے ہندی میں پیپلا مول کہتے ہیں. معلوم نہیں تو سرچ کر لیں, پیپلا مول یا پیپلے. یہ 1.25 انچ کی لمبی ہوتی ہے, شہتوت جیسی ہوتی ہے, جیسے سوکھا ہوا شہتوت. ایک چٹکی پیپلے اس کو پاؤڈر بنا کے رکھ لیں اور شہد میں ملا کر ایک چٹکی بس ان کو 1 بار یا 2 بار دن بھر میں دے دیں. اور دیں اس طرح کہ 1 چٹکی کھانے کا سوڈا 1 گلاس پانی میں ملا کر گرم پانی میں یہ پیپلے کھا کے یہ سوڈے کا پانی پی لیں تو بچی کا ٹھیک ہونا ممکن ہے. بنگلور سے ہی نا. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم بھائی جی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میرے ڈاکٹر صاحب کو یہ پوچھنا تھا کہ زیتون نمک کے ساتھ کھانے کا سوڈا جو ہمیں گھر میں ریگولر یوز کرتے نا وہ کھلا سکتی کیا؟ اور ایک بات ہے جی, میری بیٹی کے لیے ڈاکٹر صاحب سے آج کہیے خصوصی دعا کیجیے, تھوڑی بہت دعا, میری بچی کی شادی جلد سے جلد ہو جائے. خاص ڈاکٹر صاحب آج میں تمہارے لیے تمہارے پاس ریکویسٹ کرتی ہوں, میری بچی کی شادی کے لیے خاص دعا کیجیے. انشاءاللہ تمہاری زبان سے میری بچی کی شادی جلد سے جلد ہو جائے, میری تمنا. بہتر ہے نا صاحب, چونکہ آپ کی آواز بہت آہستہ پہنچ رہی ہے, صرف یہی سمجھ پائے کہ شاید شادی کا مسئلہ ہے اور حکیم صاحب سے آپ دعا کی التماس کر رہے ہیں. خاص دعا کیجیے ڈاکٹر صاحب, میری بچی کی شادی کا مسئلہ ہے. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے, جو کھانے کا سوڈا آپ نے کہا ہے وہی سوڈا 1 چٹکی لینا ہے اور 1 چٹکی زیتون کا نمک. اس سے جہاں یہ فائدے ہوتے ہیں کہ آدمی کی موٹاپا کم ہوتا ہے, چربی ایک دم تحلیل ہوتی ہے اور ہارٹ بلاکیج میں بھی فائدہ ہوتا ہے اور کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کو فائدہ ہوتا ہے, وہاں وزن بھی کم ہوتا ہے. اس سے ایک اور فائدہ ہے کہ چہرہ بہت اچھا ہو جاتا ہے, بالکل صاف شفاف, پرکشش, پرشباب. تو یہ خواتین لے سکتی ہے اور رشتہ تو اللہ تعالیٰ کو کرانا ہی ہے بچی کا. اور بس یہ خیال ہے جب کوئی رشتہ والا آئے تو اس کو حقیر نہ سمجھا جائے. اور کبھی کبھی ہم جس رشتے کو بہت معمولی سمجھتے ہیں وہ غیر معمولی رشتہ اللہ بھیجتا ہے. کبھی بھی کوئی رشتہ آئے تو اس کے اقتصادی حالات سے رشتے کا جائزہ نہ لیں. وہ کتنا اللہ سے ڈرتا ہے وہ شخص جس کا رشتہ آیا ہے, اور کتنا اللہ سے ڈرنے والے لوگ ہیں, کتنا اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہیں, چاہے کاروبار تھوڑا کم ہو, چاہے مزدور ہی کیوں نہ ہو, وہ شخص آپ چنیے. ایمان اس میں کتنا ہے.
ہم لوگ اکثر غلطی کرتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ رشوت کتنی لیتا ہے، اوور انکم کتنی ہے، آمدنی کتنی ہے، تنخواہ کتنی ہے، ان سب باتوں کو درکنار کرتے ہوئے یہ دیکھیے وہ ایمان والا کتنا ہے، آپ یقین کریں وہی شخص بچی کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ حکیم صاحب تمام ناظرین کی طرف سے، اور اسی طرح اپنی دعاؤں میں تمام ناظرین کو اور اپنی میزبان کو بھی ہمیشہ یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ایک مرتبہ آپ کو جب بھی مناسب ہو تو پروگرام میں بھی اجتماعی طور پر پروگرام کے اختتام پر دعا ضرور کریے گا۔ لوگوں کو بہت اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے اور اس کے بعد آپ کی زبان اس کے اثر پر یقین ہے انشاءاللہ۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ آپ سے بھی اجازت لیتے ہیں ناظرین، اگلی ملاقات تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔